बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़श्ता व्लॉग में हमने मिशन नूर के बारे में चंद एक गुज़ारिशात आपके गोश गुज़ार की थी। आप हजरात की पसंदीदगी का बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाहु खैर। खैर के जज्बे से, दावत के जज्बे से ही ये बातें अर्ज़ की थी। उस पर बहुत सारे हजरात ने अच्छे नरम गरम तबसरे किए हैं, सबका शुक्रिया। लेकिन शायद किसी को समझने में अगर कोई गलत फहमी हुई हो तो उसकी इंशाअल्लाह आने वाले क्लिप में दूर करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान में जो ख़बरें चल रही हैं कि इलेक्शन की डेट किसी जगह अंदर खाते, मेरे दोस्त राना अजीम की ख़बर है कि इलेक्शन की डेट भी तय हो रही है और इलेक्शन कमीशन भी तय हो रहा है। और उन्होंने तो माशाल्लाह डेटें दे रखी हैं बाकायदा। मैं तो उनका हवाला ही दे सकता हूँ कि मामलात फ़लाँ तारीख़ तक सारे, बल्कि 48 घंटों का कह रखा है कि तय होने वाले हैं। लेकिन जो असल ख़बर चल रही है इस वक्त, 8 फरवरी के इलेक्शन के लिए अक़वाम मुत्तहिदा और कॉमनवेल्थ की, यूरोप की जो टीमें यहाँ मॉनिटरिंग के लिए आई थी, उनकी रिपोर्टें उनसे रिक्वेस्ट करके या मिन्नत करके दबा दी गई कि ये अभी शाये ना की जाएं। अब वो किसी तरह लीक हो गई हैं और दुनिया के मीडिया में शोर मचा हुआ कि पाकिस्तान का 8 फरवरी वाला इलेक्शन जो था उसमें तहरीक इंसाफ 180 सीटें जीती थी और जो पार्टी 17 सीटें जीती थी उसको हुकूमत दे दी गई और अदालतों में फ़ैसले जो हैं वो भी नहीं होने दिए जा रहे। तो जो लोग यहाँ ये गड़बड़ कर रहे हैं या करवा रहे हैं मिलजुल के, उन्हें सोचना चाहिए कि वो पाकिस्तान का इमेज इतना ख़राब क्यों करने पे तुले हुए हैं। पाकिस्तान ने तो बड़ी मेहरबानियाँ की हम पे, पाकिस्तान ने हमें शनाख्त दी है, पाकिस्तान ने हमें इज़्ज़त दी है, पाकिस्तान ने हमें अपनी धरती ज़मीन दी है रहने के लिए, दफन होने के लिए, हमारी दुनिया और आखिरत दी है। लेकिन हम पाकिस्तान के साथ ये क्यों कर रहे हैं? पाकिस्तान का एक नाम था दुनिया में, उसे आहिस्ता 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 हम कहाँ ले गए। और एक अजीब तमाशा लगा हुआ, आप देखें, बंदे एक को दावत आती है और पूरा टब्बर ही वहाँ दौड़ खड़ा होता है। कतर दावत आ गई तो कतर, कुछ जापान दावत आ गई, कुछ जापान जहाज़ ले के फिर रहे। अब चाइना में सदर पाकिस्तान आसिफ ज़रदारी साहब चाइना तशरीफ़ ले गए तो उन्होंने खातून अव्वल अपनी बेटी को करार दे रखा है। खातून अव्वल का प्रोटोकॉल लेके उनकी बेटी और बेटा दोनों दूसरे जहाज़ में, उसमें भी जा सकते थे, उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं थी, वो एक ही सीट का जहाज़ तो नहीं होगा। लेकिन पता नहीं उनको पाकिस्तान के सरकारी ख़जाने से, गरीबों की दौलत से इतना प्यार है कि वो चाहते हैं जितनी जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा ख़र्च हो सके और इस कौम का जिसने हमें रिजेक्ट किया है इसका जितनी जल्दी बेड़ा गर्क हो अच्छा है। अल्लाह ताला हमें इस शर से पनाह में रखे अपने में। कैसी सोच है। कभी कोई हुक्मरान भी यार, कभी कोई हमारे हुक्मरान जो मुस्लिम हुक्मरान होते थे वो तो सोचते थे कि काम, सरकारी काम करते हुए अगर अपना कुछ ज़ाती काम भी करना पड़ गया है तो सरकारी तेल से जलने वाला दिया बुझा के बात करते थे कि कहीं हमारी ज़ात पे। लेकिन यहाँ तो परवाह फिक्र ही नहीं। कोई चाइना पहुंचा हुआ है, कोई कतर पहुंचा हुआ है और एक साहब रातों रात लंदन पहुंच गए। वो वहां जाके मीटिंगें करेंगे, साजिशें करेंगे, लंदन प्लान बनाएंगे, क्या क्या करेंगे, और उसकी भी फिक्र लगी हुई है कुछ लोगों को। तो पाकिस्तान को कहाँ ले जा रहे हो? पाकिस्तान में सैलाब है, पाकिस्तान में कौम सड़कों पर रोटी के लिए कोई 47 लाख अफराद मुतासर हुए हैं और आप हज़रात के अल्ले तल्ले ख़त्म होने में नहीं आ रहे। कब तक ऐसा चलेगा? क्या किस बात का इंतज़ार कर रहे हो कि बांग्लादेश की तरह, श्रीलंका की तरह, नेपाल की तरह यहाँ के लोग भी उठ खड़े हों और अपना हक़, इनके गिरेबानों को पकड़ के घसीट के इनको नीचे उतारें और अपना हक़ लें? इसका इंतज़ार कर रहे हो? हालात देख के बंदे को इबरत हासिल कर लेनी चाहिए। फ़ातबिरू या उलिल अबसार, जिनको अल्लाह ने आँखें दी हैं, दिल की आँखें दी हैं, उनसे इरशाद हो रहा है कि बसीरत वालों, आँख वालों, ज़रा इससे इबरत हासिल कर लो। जो वाक़यात तुम्हारे गिरदो पेश नज़र आ रहे हैं, जो कुछ तुम देख रहे हो, इससे
لیکن ہم تیار ہی نہیں ہیں اس کے لیے۔ ہماری عدالتوں کا یہ حال کر دیا گیا کہ اگر وکیل دڑلے سے کہہ رہا ہے اگر ہماری پٹیشنیں جو خان صاحب کے کیس لگا کے ان کو اندر بند کیا ہوا ہے، اگر وہ پٹیشن سن لیں صرف تو کیس وہاں ہی ختم ہو جاتا۔ اب توشہ خانہ میں سزا دی، وہ سزا پھر ہائی کورٹ نے اڑا دی، پھر توشہ خانہ 2 آ گیا ہے۔ جنہوں نے مرسڈی لی تھی، بڑے بڑے تحفے تحائف لیے تھے، ان کو کوئی فٹے منہ بھی نہیں کہہ رہا کہ چلو یار لیبل ہی کر لیں، ان کو ہم توشہ خانہ میں ٹرائی کر رہے ہیں، پہلوں کو بھی کر لیں تاکہ لوگ انگلی نہ اٹھائیں ہمارے اوپر۔ اس بات کی پرواہ ہی نہیں، اس بات کا بس جو شوق چڑھا ہوا ہے کہ ہمارے ہاتھ میں طاقت ہے تو جو مخالف ہمارے ہتھے چڑھ گیا ہے اس کو جتنا کو رگڑا دے سکتے ہو رگڑا دے لو۔ یعنی 6-7 مہینے ہو گئے ہیں عدالت میں ضمانت کی درخواستیں دائر کی ہیں، کیس ہی نہیں لگ رہے۔ ڈوگر کو لا کے وہاں بٹھا دیا، اب ڈوگر پھنس گیا ایمان مزاری کے کیس میں۔ تو ڈوگر صاحب نے کیا کیا، جو ہراسمنٹ کے لیے کمیٹی بنائی تھی جس میں سمن رفت صاحبہ کو عدالتی جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو انچارج بنایا تھا، اس کے پاس کیس لگ گیا، خود چیف جسٹس صاحب کا سردار ڈوگر صاحب کا ہراسمنٹ کا کیس کو انہوں نے ایمان مزاری کو ہراس کیا، تو اس کمیٹی کی وہ جج صاحبہ کو اڑا دیا، کمیٹی ختم کر دی۔ جسٹس جہانگیری کے کیس والے معاملات دیکھ لیں، پتہ نہیں کیسا کیا سوچتے کیا ہیں اوپر بیٹھے ہوئے، کیا کر کیا رہے ہیں کہ دیکھنے والے ہمیں کیا کہیں گے، اس کا بھی کوئی فکر نہیں ہے ان کو۔ چلو یار ان کا تو کوئی فکر نہیں، ہم تو آپ کا، میں پنڈی کا کوئی باسی، کوئی لاہور کا رہنے والا، کوئی اسلام آباد کا رہنے والا، ہماری تنقید سے تو آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن بڑی بارگاہ میں تو حاضری ہو کہ وہاں تو پوچھ گچھ ہوگی نا، وہاں تو ہاتھ بندھے ہوں گے، زبان بند ہوگی، ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، جسم کا رواں رواں ہمارے خلاف گواہی دے گا۔ سورہ یاسین شریف ہے، 23واں سپارہ ہے، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم، زبانوں پہ مور لگا دی جائے گی، ہاتھ گواہی دیں گے، پاؤں گواہی دیں گے، یہ کیا کیا کھیل کرتا رہا ہے، کیا کیا تماشے کرتا رہا۔ کچھ اس کا فکر کر لو، مسلمان ہیں ہم۔ میں سب کو کہہ رہا ہوں، جو ذمہ دار ہیں، جن کو اللہ نے پاور دی ہے، ان سے حساب بھی بڑا ہوگا۔ جن کے پلے کچھ نہیں ہے نا، جو بالکل بیچارے بے سر و سامان ہیں، ان کا حساب بڑا آسان ہوگا۔ جو کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں جہاں تک ان کا دائرہ کار ہے، اس کا ان سے حساب ہوگا۔ عدالت میں کیس نہیں لگا رہے کئی مہینے تک، اور لگاتے ہیں تو انصاف نہیں دے رہے۔ اب القادر ٹرسٹ کیس کیا ہے کہ خان نے 190 ملین پاؤنڈ کیوں لایا ملک میں، سپریم کورٹ میں کیوں جمع کروایا، خان نے القادر یونیورسٹی کیوں بنائی، اس سے کوئی پراپرٹی خرید لیتا تو ہم پوچھتے ہی نا، اگر کوئی جائیداد بنا لیتا انگلینڈ میں، کسی جگہ بینک بیلنس بنا لیتا تو ہم سوال بھی نہ کرتے۔ پاکستان کا بھلا کیوں کیا اس نے؟ وہ کیس اپنے دلائل اور گواہیوں کے اعتبار سے تو اڑ گیا ہے، اب اس کی تاریخ نہیں لگا رہا ہائی کورٹ۔ جس دن سنے گا، وکیل صاحب سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں جس دن سنیں گے اسی دن 10 منٹ میں وہ کیس اڑ جائے گا، کوئی گواہی نہیں ہے، کوئی شواہد نہیں ہے، کوئی دلیل نہیں ہے۔ کیا کہو گے دنیا کو، کیا منہ دکھاؤ گے کہ پاکستان میں پیسہ لانے اور پاکستان میں ایک یونیورسٹی بنانے کی وجہ سے ایک بندے کو ہم نے بند کیا ہوا، 2 سال ہو گئے سزا دی ہوئی، اور اس کا کیس بھی عدالتیں سننے کے لیے تیار نہیں۔ عدالتوں سے اوپر بھی ایک عدالت بیٹھی ہوئی ہے، وہاں یا فریدی صاحب چیف جسٹس آف پاکستان، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے نیچے کیا ہو رہا ہے، بلکہ وہ مہربانیاں فرما رہے ہیں کہ کوئی کیس کسی طرف سرے نہ لگ جائے۔ سپریم کورٹ کے جو جج منصور علی شاہ، منیب اختر، عطر من اللہ، عائشہ ملک جیسے جج ہیں، ان کے پاس کوئی کسی مظلوم کا کیس بھی نہیں لگایا جاتا کہ ان کو یہاں سے ریلیف نہ مل جائے کہیں۔ تو ذرا آپ اپنی اداؤں پہ غور فرمائیں، پاکستان کے پہ خدا کے لیے رحم کریں، پاکستان پہ ظلم نہ کریں، پاکستان کا نقصان نہ کریں، پاکستان کی بدنامی نہ کروائیں۔ پاکستان نے
آپ کو اتنی بڑی کرسی پہ بٹھایا ہوا ہے، اتنی مراعات دی ہیں، اتنا پروٹوکول دیا ہے، آپ اس کے جواب میں، اس کے بدلے میں پاکستان کو، صرف پاکستان کے مظلوم عوام کو عدل اور انصاف فراہم کر دیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے۔